उस शायर के हुजूर पहुंचा जाए जिसके बारे में यूं कहा जाए कि फूलों जैसा लहजा और शबनम जैसे एहसासात और ख्यालात को कभी गजल बनाने का हुनर और कभी गीत कहने का जिस फन जिस शायर के यहाँ पाया जाता है। कवि सम्मेलन से लेकर मुशायरों को डाइस तक जो बड़ी कामयाबी के साथ उज्जैन की नुमाइंदगी करने वाला वो शायर और आपका अपना महबूब शायर जितनी बार भी देवास आए अपनी मोहब्बत आपकी मोहब्बत अपने साथ ले गए। मेरी मुराद है सिराज अहमद सिराज साहब से के वहाँ आए और अपने कलाम से नवाजे। मैं चाहता हूँ जोरदार तालियों की गूंज में इस्तकबाल कीजिए अपने मेहमान शायर अपने महबूब शायर का सिराज अहमद सिराज साहब से गुजारिश। मैं चाहता हूँ एक बार जोरदार तालियों से इस्तकबाल करें अपने मेहमान शायर का। शुक्रिया अदा करता हूं मैं बहुत बहुत आप तमाम साहबान का दोस्तों का। दोस्तों ये हिंदी और उर्दू का मिला जुला डाइस मौजूद शोरा हजरात बैठे हैं हमारे मेहमानान बैठे हैं माननीय मंत्री जी बैठे हैं सांसद जी बैठे हैं आदरणीय सुल्तान लाला साहब। बात यहीं से शुरू करता हूं कि ए खुदा अब तो अंधेरों में उजाले कर दे। क्या कहने वाह ए खुदा अब तो अंधेरों में उजाले कर दे हौसले दे के समंदर के हवाले कर दे। वाह क्या कहने ए खुदा अब तो अंधेरों में उजाले कर दे हौसले दे के समंदर के हवाले कर दे। हम तो मोती हैं मगर बिखरे हुए रहते हैं। वाह हम तो मोती हैं मगर बिखरे हुए रहते हैं इल्तिजा है हमें धागों के हवाले कर। वाह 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 वा, वा। हम तो मोती हैं मगर बिखरे हुए रहते हैं। हम तो मोती हैं मगर बिखरे हुए रहते हैं। क्या कहने इल्तिजा है हमें धागों के हवाले कर दे मस्जिदों में अजान होती है। क्या कहने मंदिरों में चिराग जलते हैं। वाह मस्जिदों में अजान होती है मंदिरों में चिराग जलते हैं मुस्कुराता है आसमां वाला जब भी हम साथ साथ चलते। वाह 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 क्या मुस्कुराता है आसमां वाला क्या कहने क्या जब भी हम साथ साथ चलते हैं। दोस्तों आइए यहां से बात शुरू करता हूं। गरीबी किस कदर मजबूर कर देती है इंसान को। क्या कहने गरीबी किस कदर मजबूर कर देती है इंसान को। वाह वो खुशियां बेच देता है उमंगे बेच देता है। हाय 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 वाह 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 क्या कहने क्या कहने गरीबी किस कदर मजबूर कर देती है इंसान को वो खुशियां बेच देता है उमंगे बेच देता है वो बिलकते भूखे बच्चों के लिए फुटपाथ पर जाकर बिलकते भूखे बच्चों के लिए फुटपाथ पर जाकर वो गुब्बारों में भरकर अपनी सांसें बेच देता। वाह अरे वाह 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 अरे क्या कहने वाह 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 गरीबी गरीबी किस कदर मजबूर कर देती है इंसान को। गरीबी किस कदर मजबूर कर देती है इंसान को जिंदाबाद वो खुशियां बेच देता है उमंगे बेच देता है वो खुशियां बेच देता है उमंगे बेच देता है वो बिलकते भूखे बच्चों के लिए फुटपाथ पर जाकर वो गुब्बारों में भरकर अपनी सांसें बेच दे। क्या कहने शुक्रिया राज भाई की हौसला अफजाई मिली शुक्रिया बहुत बहुत शुक्रिया। शेरवास कहता हूं कि सर से आंचल नहीं फिसलता है सर से आंचल नहीं फिसलता है दिल में फिर एहतराम पलता है। बड़ा सब्जेक्ट है अभी इस वक्त बड़ा सब्जेक्ट है। अगर मेरी बात आप तक पहुंची होती मुशायरे को मुशायरा बना दोस्तों कि सर से आंचल नहीं फिसलता है दिल में फिर एहतराम पलता है। क्या कहने वाह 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 सर से आंचल नहीं फिसलता है दिल में फिर एहतराम पलता है। और अगले दो मिसरे आपके हवाले कर रहा हूं कि सर से आंचल नहीं फिसलता है दिल में फिर एहतराम पलता है बहने नजरें झुका के चलती हैं भाई तब सर उठा के चलता है। वाह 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 अरे वाह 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 अरे वाह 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 क्या सर से आंचल नहीं फिसलता है सर से आंचल नहीं फिसलता है दिल में फिर एहतराम पलता है बहने नजरें झुका के चलती हैं बहने नजरें झुका के चलती हैं वाह भाई तब सर उठा के चलता है। क्या कहने मोहब्बत करने वालों से मोहब्बत छीन लेती है। आय हाय वाह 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 मोहब्बत करने वालों से मोहब्बत छीन लेती है
कई पाकीजा रिश्तों को कई पाकीजा रिश्तों को सियासत छीन लेती है। वाह क्या कहते हैं, मोहब्बत करने वालों से। ये देवास की यही तो खूबी है भाई मेरे, एक बार देवास के लिए देवास वाले जोरदार ताली बजाएं। मोहब्बत करने वालों से मोहब्बत छीन लेती है, क्या कहते हैं, कई पाकीजा रिश्तों को सियासत छीन लेती है। गरीबों की गरीबी को हकारत से ना देखो तुम, गरीबों की गरीबी को हकारत से ना देखो तुम, अगर ये जिद पे आ जाए हुकूमत छीन ले। वाह क्या कहने, वाह। मोहब्बत करने वालों से मोहब्बत छीन लेती है, मोहब्बत करने वालों से मोहब्बत छीन लेती है। कई पाकीजा रिश्तों को सियासत छीन लेती है। गरीबों की गरीबी को हकारत से ना देखो तुम, अगर ये जिद पे आ जाए हुकूमत छीन लेती है। वो जिसके सभी लोग बहुत बीमार है वो शेर आप तक पहुंचा रहा। क्या कहना चाचा, आपके लिए खास तौर से आप हाँ दा चाहे। वाह। दूर रहते हो तो कुर्बत का पता चलता है। क्या कहने, वाह। दूर रहते हो माननीय मंत्री जी आप भी देखें, सांसद जी आप भी देखें, दूर रहते हो कुर्बत से समीपता निकटता। दूर रहते हो तो कुर्बत का पता चलता है, दूर रहते हो तो कुर्बत का पता चलता है, नफरतें हो तो मोहब्बत का पता चलता है। वाह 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 वाह। दूर रहते हो तो कुर्बत का पता चलता है, नफरतें हो तो मोहब्बत का पता चलता है। दोस्ती क्या है, वफा क्या है, मोहब्बत कैसी, दोस्ती क्या है, वफा क्या है, मोहब्बत कैसी, पीठ फिरते ही हकीकत का पता चलता है। वाह क्या कहने, वाह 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 वाह, जिंदाबाद सिराज भाई, वाह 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 वाह, अरे वाह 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 वाह, क्या कहने। दूर रहते हो तो कुर्बत का पता चलता है, दूर रहते हो तो कुर्बत का पता चलता है, नफरतें हो तो मोहब्बत का पता चलता है, दोस्ती क्या है, वफा क्या है, मोहब्बत कैसी, दोस्ती क्या है, वफा क्या है, मोहब्बत कैसी, पीठ फिरते ही हकीकत का पता चलता है। वाह। और माननीय मंत्री देखें ऐसा हो रहा है, तो देखें शेर पढ़ो जी, कि हर एक चेहरे के अंदर दूसरा चेहरा भी रहता है। वाह। हर एक चेहरे के अंदर दूसरा चेहरा भी रहता है, कभी जाहिर भी होता है, कभी पर्दा भी रहता है। वाह वाह। हर एक चेहरे के अंदर दूसरा चेहरा भी रहता है, कभी जाहिर भी होता है, कभी पर्दा भी रहता है। मैं अपने दुश्मनों से आज भी महफूज हूँ, लेकिन मैं अपने दुश्मनों से आज भी महफूज हूँ, लेकिन मुझे कुछ दोस्तों से जान का खतरा भी रहता है। वाह क्या कहने, वाह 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 वाह, अरे वाह वाह, जिंदाबाद सिराज भाई, वाह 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 वाह, क्या कहने क्या कहने। एक बार लगना चाहिए मुशायरा हो रहा। वाह वाह भाई, जिंदाबाद जिंदाबाद। हर एक चेहरे के अंदर दूसरा चेहरा भी रहता है, क्या कहने। हर एक चेहरे के अंदर दूसरा चेहरा भी रहता है, कभी जाहिर भी होता है, कभी कभी पर्दा भी रहता है। मैं अपने दुश्मनों से आज भी महफूज हूँ, लेकिन मुझे कुछ दोस्तों से जान का खतरा भी रहता है। खंजर छुपा के हाथ में चलने लगे हैं लोग। वाह। खंजर छुपा के हाथ में चलने लगे हैं लोग, नफरत की गहरी आग में जलने लगे हैं लोग, नफरत की गहरी आग में जलने लगे हैं लोग। और किस पर करे यकीन बता, किस पर करे यकीन बता, तेरे शहर में गिरगिट की तरह रंग बदलने लगे। वाह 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 वाह, क्या कहने क्या कहने। खंजर की वाह, किस पर करे यकीन, क्या कहने, वाह किस पर करे यकीन बता बता, तेरे शहर में गिरगिट की तरह रंग बदलने। दोस्तों एक मतला शेर मेरी पसंद का खास तौर से हाजिर करने की इजाजत चाहता हूँ। राज भाई बैठे हैं, पूरी दुनिया में हमारी नुमाइंदगी कर रहे हैं, शेर अर्ज कर रहा हूँ, दोनों आखिर के दो मिसल राज भाई की नजर कर रहा हूँ। अस क्या कहे, इसकी ही नस नस में खुराफात है अय्यारी है। वाह। इसकी नस नस में खुराफात है अय्यारी है, इस सियासत को समझना बड़ी दुश्वारी है,
اس کی نس نس میں خرافات ہے، عیاری ہے، اس سیاست کو سمجھنا بڑی دشواری ہے۔ اور دو مصرے یہاں سے وہاں تک آپ کی نمائندگی کے ہو جائیں دوستو، تو مجھے بتانا، مشاعرے کو مشاعرہ بنا دینا کہ اس کی نس نس میں خرافات ہے، عیاری ہے، اس سیاست کو سمجھنا بڑی دشواری ہے۔ آج بھی پیڑ کے قدموں سے لگے بیٹھے ہیں، آج بھی پیڑ کے قدموں سے لگے بیٹھے ہیں، خشک پتے ہیں، مگر کتنی وفاداری ہے! واہ! ارے واہ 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 واہ! کیا کہنے! ایسے اتنا شعر اگر اتنی دھیر سے سن لیا دوستو تو کیا، میں پھر پڑھ رہا ہوں کہ اس کی نس نس میں خرافات ہے، عیاری ہے، اس کی نس نس میں خرافات ہے، عیاری ہے، اس سیاست کو سمجھنا بڑی دشواری ہے، اور آج بھی پیڑ کے قدموں سے لگے بیٹھے ہیں۔ منتری جی، آج بھی پیڑ کے قدموں سے لگے بیٹھے ہیں، خشک پتے ہیں، مگر کتنی وفاداری! واہ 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 واہ! دوستو شعر پڑھاؤں، کیا کہنا کہ مجھ کو ہر دم سرور رہتا ہے۔ لالا صاحب کی نظر کر رہا ہوں چاروں سے، کہ مجھ کو ہر دم سرور رہتا ہے، مجھ کو ہر دم سرور رہتا ہے، کوئی مجھ میں ضرور رہتا ہے۔ واہ واہ! مجھ میں ہر دم سرور رہتا ہے، مجھ کو ہر دم سرور رہتا ہے، کوئی مجھ میں ضرور رہتا ہے، جس میں ایمان کی حرارت ہو، جس میں ایمان کی حرارت ہو، اس کے چہرے پہ نور رہتا ہے۔ واہ! کیا کہنے! واہ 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 واہ! جس میں ایمان کی حرارت ہو، جس میں ایمان کی حرارت ہو، اس کے چہرے پہ نور رہتا ہے۔ اور دوسرے غزل کے شعر حاضر کرنے کی اجازت چاہ رہا ہوں۔ جی، عطا کیا اس کیا کہ ہنسی ہونٹوں پہ ہے میرے، یہ تیری مہربانی ہے۔ واہ! کیا کہنا! ہنسی ہونٹوں پہ ہے میرے، یہ تیری مہربانی ہے۔ واہ! خفا ہوتا نہیں مجھ سے، یہ تیری مہربانی ہے۔ کیا کہنے! ہنسی ہونٹوں پہ ہے میرے، یہ تیری مہربانی ہے، خفا ہوتا نہیں مجھ سے، یہ تیری مہربانی ہے۔ وہ شعور بندگی اب تک نہیں آیا ہمیں، لیکن شعور بندگی اب تک نہیں آیا ہمیں، لیکن کرا لیتا ہے تو سجدے، یہ تیری مہربانی ہے۔ واہ! کیا کہنے! واہ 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 واہ! شعور بندگی اب تک نہیں آیا ہمیں، لیکن کرا لیتا ہے تو سجدے، یہ تیری مہربانی ہے۔ ٹپک پڑتے اگر آنسو تو رسوا کر گئے ہوتے۔ کیا کہنے! ٹپک پڑتے اگر آنسو تو رسوا کر گئے ہوتے، میری پلکوں پہ آ ٹھہرے، یہ تیری مہربانی ہے۔ ٹپک پڑتے اگر آنسو تو رسوا کر گئے ہوتے، میری پلکوں پہ آ ٹھہرے، یہ تیری مہربانی ہے۔ ان کہاں اوقات یہ میری کہ کوئی شعر میں کہہ دوں۔ کیا کہنے! ٹپک پڑتے اگر آنسو تو رسوا کر گئے ہوتے، میری پلکوں پہ آ ٹھہرے، یہ تیری مہربانی ہے۔ نہیں اعمال ہیں ایسے کہ دو لقمے بھی مل جائیں، نہیں اعمال ہیں ایسے کہ دو لقمے بھی مل جائیں، مگر تو پیٹ بھرتا ہے، یہ تیری مہربانی۔ کیا کہنے! کہاں اعمال ہیں ایسے، کہاں اعمال ہیں ایسے کہ دو لقمے بھی مل جائیں، مگر تو پیٹ بھرتا ہے، یہ تیری مہربانی ہے۔ نہیں اوقات یہ میری کہ کوئی شعر میں کہہ دوں، نہیں اوقات یہ میری کہ کوئی شعر میں کہہ دوں، عطا کرتا ہے تو مصرے، یہ تیری مہربانی۔ نہیں اوقات یہ میری کہ کوئی شعر میں کہہ دوں، نہیں اوقات یہ میری کہ کوئی شعر میں کہہ دوں، عطا کرتا ہے تو مصرے، یہ تیری مہربانی ہے۔ خفا ہوتا نہیں مجھ سے، یہ تیری مہربانی ہے۔ اور آخر میں چند شعر کہہ کے اپنی حاضر کر کے اپنی عطا کی۔ عرض کیا ہے کہ نئے موسم کو ڈھلنے میں، کیا کہنا، نئے موسم کو ڈھلنے میں ذرا سی دیر لگتی ہے۔ نئے موسم کو ڈھلنے میں ذرا سی دیر لگتی ہے، چراغ عشق جلنے میں ذرا سی دیر لگتی ہے۔ وہ بچا کے رکھ کنارے پر تو اس چھوٹی سی کشتی کو، بچا کے رکھ کنارے پر تو اس چھوٹی سی کشتی کو، سمندر کو مچلنے میں ذرا سی دیر لگتی ہے۔ بچا کے رکھ کنارے پر، بچا کے رکھ کنارے پر تو اس چھوٹی سی کشتی کو، سمندر کو مچلنے میں ذرا سی دیر لگتی ہے، سمندر کو مچلنے میں ذرا سی دیر لگتی ہے۔ اگر ایمان ہو زندہ، خدا پر ہو یقین جس کو،
کیا کہنے دوستو. یہاں سے وہاں تک شعر پڑھ رہا ہوں کہ اگر ایمان ہو زندہ, اگر ایمان ہو زندہ, خدا پر ہو یقین جس کو, اسے گر کر سنبھلنے میں ذرا سی دیر لگے. کیا کہنے, واہ واہ واہ. اگر ایمان ہو زندہ, خدا پر ہو یقین جس کو, اسے گر کر سنبھلنے میں ذرا سی دیر لگتی ہے, وہ سنبھل کر تم قدم رکھنا ذرا شہرت کی راہوں میں, سنبھل کر تم قدم رکھنا, سنبھل کر تم قدم رکھنا ذرا شہرت کی راہوں میں, یہاں پاؤں پھسلنے میں ذرا سی دیر لگتی ہے, یہاں پاؤں پھسلنے میں ذرا سی دیر لگتی ہے. اور آخری شعر پڑھ کے وداع چاہتا ہوں دوستو, اور میں چاہتا ہوں کہ یہاں سے مشاعرہ مشاعرہ ہو جائے, اور ہمارے آنے والے شاعروں کو لگے کہ ہاں مشاعرہ ہو گیا, کہ یہاں پاؤں پھسلنے میں ذرا سی دیر لگتی ہے, نہ عزت پر نہ دولت پر نہ شہرت پر تو اترانا. واہ کیا کہنے, واہ واہ واہ. اگر ایمان ہو زندہ, خدا پر ہو یقین جس کو, اسے گر کر سنبھلنے میں ذرا سی دیر لگتی ہے, نہ عزت پر نہ دولت پر نہ شہرت پر تو اترانا, ہوا کا رخ بدلنے میں ذرا سی دیر لگتی ہے. واہ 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 بھائی, زندہ باد زندہ باد. کیا کہہ دیں اب, مجھے پہلے پہلے کہہ دیا کہ پہلے گردن کٹا دو, اس کے بعد کہہ دیا کہ بولنا بھی چاہے پڑے گا. ترنم سے غزل اتنے بعد پڑھنا بڑا مشکل پڑتا ہے, دو تین شعر حاضر کرنے کی اجازت چاہتا ہوں. جو دھڑکن کی صدا سن لے, کیا کہہ, جو دھڑکن کی صدا سن لے, سماعت ہو اے ہائے ہائے تو ایسی. واہ کیا کہنے, کیا کہنے. واہ. جو دھڑکن کی صدا سن لے, سماعت ہو تو ایسی ہو, جو نسبت ہو تو ایسی ہو, جو چاہت ہو تو ایسی ہو, جو دھڑکن کی صدا سن لے, سماعت ہو تو ایسی. پورے شعر آپ سب کے حوالے سے محترم راحت اندوری صاحب کی نظر کرنا چاہتا ہوں. کیا کہنے, جو دھڑکن کی صدا سن لے, سماعت ہو واو تو ایسی کیا کہنے ہو, جو نسبت ہو تو ایسی ہو, جو چاہت ہو تو بھائی بیڑیا پلیز ہے, بڑا بہت بڑا خوبصورت شعر ہے, جو چاہت ہو لالا صاحب دیکھ تو ایسی ہو, اسے سجدہ کروں اور سامنے آ جائے وہ میرے, عقیدت ہو تو ایسی ہو, عبادت ہو تو ایسی, زندہ باد زندہ باد. کیا عقیدت ہو تو ایسی ہو, عبادت ہو کیا کہنے ایسی. دیکھو ہم باتیں بہت کرتے ہیں قسم خدا کی, لیکن جب بات آتی ہے عمل کرنے کی تو کہیں نہ کہیں ہم پیچھے ہٹتے ہیں. یہ شعر پڑھ رہا ہوں, ارے کچھ نہیں کچھ نہیں کچھ نہیں, ایک ساکی جو دھڑکن کی صدا سن لے, سماعت ہو تو ایسی ہو, جو چاہت ہو تو ایسی ہو, واہ واہ واہ, جو چاہت. متین بھائی شعر لالا صاحب شعر کر رہا ہوں, جو چاہت ہو تو ایسی ہو. منتری دیکھیں, اٹمال صاحب دیکھیں, تیرے آنسو, تیرے آنسو میں پی جاؤں, تیرے آنسو میں پی جاؤں, میرے آنسو
तू पी जाए। क्या कहना, तेरे आंसू में पी जाऊं, मेरे आंसू तू पी जाए, जो रगबत हो तो ऐसी हो, मोहब्बत हो तो ऐसी हो, जो धड़कन की सदा सुन ले, समात हो तो ऐसी हो। गाजी भाई दो मिनट रुक जाए प्लीज, दो मिनट प्लीज। जो धड़कन की सदा सुन ले, समात हो। दोस्तों ये शेर पढ़ रहा हूँ आप सबकी तरफ से, माननीय मंत्री जी बैठे हैं, ऊंट वाले साहब बैठे हैं, सबकी दोनों की नजर, जितने भी हमारे लोग बैठे हैं नेता, सबकी नजर ये शेर का, सब आप दोस्तों। जो धड़कन की सदा सुन ले, समात हो तो ऐसी हो, कोई कातिल न बच पाए, कोई कातिल न बच आप सबकी तरफ से पेश करें हमारे नान्य नेताओं को, कोई कातिल, कोई कातिल न बच पाए, न हो मजलूम को फांसी, कोई कातिल न बच पाए, न हो मजलूम को फांसी। क्या कहने, कोई कातिल न बच पाए, न हो मजलूम को फांसी, हुकूमत हो तो ऐसी हो, अदालत हो तो ऐसी। कोई कातिल न बच पाए, न हो मजलूम को फांसी, कोई कातिल न बच पाए, न हो मजलूम को फांसी, हुकूमत हो तो ऐसी हो, अदालत हो तो ऐसी हो, जो धड़कन की सदा सुन ले, समा। अरे गजल का शेर हो गया, लाला को बहुत पसंद है ये शेर, लाला की जरूरत पेश है, जितने भी शायर आ गए जी। हाँ, मैं उसकी जुल्फ को छू लूं, क्या कहने, मैं उसकी जुल्फ को छू लूं, वो हंसकर टाल दे मुझको। वाह क्या कहने, मैं उसकी जुल्फ को छू लूं, हंस कर टाल दे मुझको, शरारत हो तो ऐसी हो, इजाजत हो तो ऐसी। वाह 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 वाह, क्या कहना। मैं उसकी जुल्फ को छू लूं, मैं उसकी जुल्फ को छू लूं, वो हंसकर टाल दे मुझे को, मैं उसकी जुल्फ को छू लूं, वो हंसकर टाल दे मुझको, शरारत हो तो ऐसी हो, इजाजत हो तो ऐसी हो, जो धड़कन की सदा सुन ले समा। और आखिरी शेर ये कह के मुझे दोस्तों आखिरी शेर पढ़ा हूं, और कहां से पेश कर रहा हूं आप सब दिन, क्या कटाया
سر کو سجدے میں کٹایا سر کو سجدے میں بچا لی پوری امت کو کیا کہنے کٹایا سر کو سجدے میں بچا لی پوری امت کو شہادت ہو تو ایسی ہو امامت ہو تو ایسی ہو شہادت ہو تو ایسی ہو امامت کٹایا کٹایا سر کو سجدے میں بچا لی پوری امت کو کٹایا سر کو سجدے میں بچا لی پوری امت کو شہادت ہو تو ایسی ہو امامت ہو تو ایسی ہو جو دھڑکن کی صدا بہت اچھے واہ واہ